बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर मजलिस जनाब कर्नल यहिया साहब, मजलिस में शरीक मोतबरीन, इलाके के अवाम, सोल और अस्करी अहकाम, अस्सलाम अलैकुम। आज का दिन हमारे लिए बास मुसरत और ख़ुशी का दिन है कि आज बलूचिस्तान एफसी ने पीदार और गिरदुनवा के लोगों की तकलीफ़, परेशानी, मुसीबत और मुश्किलात और पसमंदगी को सामने रख कर उनके लिए बेमिसाल तरक्याती काम सर अंजाम दिए हैं। पीदराक पिछले 10-15 सालों से मकरान के दिगर बाज़ इलाकों की निस्बत ज़्यादा दहशत गर्दी और खून रेज़ी का शिकार रहा है, मगर आज अल्हम्दुलिल्लाह एफसी बलूचिस्तान के जवानों की बेश बहा कुर्बानियों और कर्नल यहिया साहब की खुसूसी दिलचस्पी से न सिर्फ इलाके में अमन कायम है, बल्कि पीदराक में आज लोगों के लिए साफ पानी का बेहतरीन प्रोजेक्ट वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट भी कायम किया गया है, जिससे पीदराक, धर्मकोल और इलाके के अवाम को साफ पानी 24 घंटा मुयसर होगा। इसके अलावा एफसी बलूचिस्तान ने एक आला पाई के क्रिकेट ग्राउंड भी बनाया है, जो अनकरीब रात में भी इस ग्राउंड में क्रिकेट खेला जा सकता है। तोरबत समेत आसपास के इलाकों के क्रिकेट टीम इस ग्राउंड से बेहतरीन क्रिकेट का खेल पेश कर सकते हैं और इलाके की लोगों की तफरीह के लिए एक आला शान पार्क भी एफसी बलूचिस्तान ने तामीर की है, जिससे इलाके के लोग और बच्चों को बेहतरीन तफरीह मैसर आएगी। मोहतरम साथियों, जिस तरह आप सब दोस्त जानते हैं कि आज से 10-15 साल पहले बलूचिस्तान बिलखुसूस मकरान किस तरह आग और खून की बदतरीन आंधी की लपेट में था। गैर मुल्की आलाकारों ने मकरान में दहशत गर्दी और खून रेज़ी की इंतहा कर दी थी। हर तरफ बरादर कुशी, खौफ और दहशत गर्दी का राज था। वतन अजीज़ के दुश्मन गैर मुल्की एजेंटों ने यहाँ के बेरोज़गार और गरीब नौजवानों को अपना आलाकार बनाकर वतन की खूबसूरत और सरसब्ज ज़मीन को यहाँ के वासियों के खून से सुर्ख किया था। हर तरफ खून और बारूद की बदबू थी, इलाके खंडर बन गए थे, मगर एफसी बलूचिस्तान ने इस सूरत हाल को कंट्रोल करने और यहाँ अमन कायम करने के लिए न सिर्फ अपनी हज़ारों नौजवानों की खून की कुर्बानी दी, बल्कि एफसी बलूचिस्तान ने कुर्बानियों की एक ऐसी तारीख़ रकम की जिसको बयान करना मेरे लिए मुमकिन नहीं। मैं इन कुर्बानियों में सिर्फ अपनी जान का नजराना देने वाले शहीद जवानों का नाम लेना शुरू कर दूं तो आज का दिन बहुत ही कम पड़ जाएगा। मोहतरम साथियों, एफसी बलूचिस्तान की कुर्बानियों की दास्तान इतनी लंबी और तवील है कि तारीख के हर और एक में उनका नाम सुनहरे अल्फाज में लिखा जाएगा। एफसी के साबिक आईजी जनाब जनरल सरफराज अहमद और इसकी पूरी टीम और मौजूदा आईजी एफसी जनरल बिलाल साहब और मौजूदा टीम के हम बेहद मशकूर हैं कि इन्होंने न सिर्फ दहशत गर्दी का जो इन मर्दी से मुकाबला किया, बल्कि मकरान की अमन और तरक्याती में भी अपना भरपूर हिस्सा डाला। आज मकरान में हर तरफ पुरअमन है और हम एक जगह से दूसरे जगह जा सकते हैं, तो इसका सेहरा भी एफसी बलूचिस्तान और दिगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुर्बानियों की मरहून मिन्नत है। इस ख़तरनाक दहशत गर्दी और दुश्मन की मजबूत सफ बंदी का ख़ात्मा हमारे जवानों की कुर्बानियों से मुमकिन हुआ। आज जिस पुरअमन हालात में हम मौजूद हैं, इसमें एफसी के साथ साथ बलूचिस्तान पुलिस और बिलखुसूस
خاص طور پر سیکورٹی اداروں کے ہزاروں گمنام سپاہیوں کا خون بھی شامل ہے جو وطن کے عظیم مٹی پر بچاور ہو گئے۔ ایف سی کے جوان اور دیگر خفیہ اداروں کے وہ لوگ آج ہمارے دلوں میں بستے ہیں جنہوں نے وطن کی آبیاری اپنے خون سے کی ہے۔ محترم دوستو، آپ سب دوست جانتے ہیں کہ ہم مکران کے لوگ بھی اس دہشت گردی سے محفوظ نہیں رہے۔ ہم اداروں کے ساتھ اس لیے کھڑے ہیں کہ یہ ادارے ہمارے وطن کے محافظ ہیں۔ میرے اوپر کئی حملے ہوئے، میرے بھائی بانجے سمیت 40 کے قریب رشتہ دار اب تک شہید ہوئے اور سردار صاحب کے تقریباً 20-30 سے زیادہ سردار صاحب کے بندے شہید ہوئے ہیں۔ میرے گھر پر حملہ کیا گیا، 3 دن تک ہزاروں دہشت گردوں نے میرے گھر کا محاصرہ کیا۔ ہم پر جدید ہتھیاروں سے حملہ کیا گیا، مگر ہم الحمدللہ ثابت قدم رہے اور وطن کی دفاع میں لڑتے رہے اور اداروں کے شانہ بشانہ کھڑا رہے اور آج بھی ہم کھڑے ہوں۔ دوستو، آپ سب کو معلوم ہے کہ ہمارا علاقہ ملک کے دیگر علاقوں سے بہت پسماندہ اور پیچھے ہے، جس کا وطن کے دشمنوں نے فائدہ اٹھایا۔ بے روزگار نوجوانوں کو سہانے خواب دکھا کر انہیں ملک کے خلاف استعمال کیا گیا، مگر آج الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے، بے شمار نوجوان رائے راست پر آ گئے ہیں۔ آج بھی ایف سی بلوچستان ایسے تمام لوگوں کو دعوت دیتی ہے جو ملک اور وطن کی قانون اور آئین کے دائرے میں رہنا چاہتے ہیں۔ ان تمام لوگوں کے لیے اب بھی دروازے کھلے ہیں جو واپس آ کر ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ دوستو، آج ایف سی ہمارے علاقوں میں اتنی قربانیوں کے ساتھ ساتھ ہماری ہر ضرورت کے لیے ہمارے ساتھ کھڑا ہے۔ باتیں بہت ہیں، میں مختصر چند مسائل کا ذکر ضرور کروں گا اور حکومت بلوچستان، حکومت پاکستان سمیت ایف سی بلوچستان سے اپیل ہے کہ ہمارے علاقوں کے لوگوں کا زیادہ تر ذرائع معاشی بارڈر ٹریڈ ہے۔ ہمارے علاقوں میں صنعت اور زراعت نہ ہونے کے برابر ہے، اسی لیے زیادہ لوگ بارڈر پر کاروبار کرتے ہیں۔ ہم آپ سے التجا کرتے ہیں کہ مکران میں بارڈر کو قانونی شکل دے کر لوگوں کے لیے کاروبار کے مواقع فراہم کیا جائے تاکہ دشمن کے ناپاک عزائم کا مقابلہ کیا جا سکے اور علاقے کے لوگوں کو روزگار اور کاروبار میسر ہو سکے۔ آخر میں تمام شہیدوں کو خراج عقیدت اور سلام پیش کرتا ہوں۔ بلوچستان پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ گیشتر و نقطۂ احوالن سربوگی ہاترا فالو و لائک بکنید وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنید وش نیوز گدروشیا یوٹیوب چینلا و بجنید گنٹی بٹنا